बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। यूट्यूब चैनल पर तारिक मतीन आपको खुश आमदीद कहता है। सबसे पहले आपसे वही दरखास्त कि अगर आप चाहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि वो चीज़ें जो मैं चाहता हूं आप तक पहुंचें वो आप तक पहुंच सकें। आसिफ अली जरदारी को हमारे यहाँ सियासत का, मुफाहिमत का प्रोफेसर कहा जाता है। जरदारी साहब अक्सर कहते हैं कि सियासत मुमकिनात का खेल है और वो इस खेल को बहुत अच्छी तरह से जानते हैं। आसिफ अली जरदारी साहब लगता है किसी मिशन पर हैं। उन्होंने खिताब किया था अब से कुछ बरस पहले और उस खिताब में उन्होंने एस्टैब्लिशमेंट के बारे में बात की कि आपको यहां 3 साल रहना है, हमें यहां हमेशा रहना है, हम तुम्हारी ईंट से ईंट बजा देंगे। उसके बाद जरदारी साहब जो हैं वो मिलना चाहते थे मियां नवाज शरीफ साहब से। नवाज शरीफ साहब ने हाथ किया और जरदारी साहब से नहीं मिले। जरदारी साहब तब से अब तक स्कोर सेटल कर रहे हैं, ऐसी की तैसी कर रहे हैं। कुछ अर्से पहले बुलाया था मरियम नवाज शरीफ को, जब पीडीएम में थे, वो 27 दिसंबर को गई और उन्होंने बेनजीर भुट्टो के मजार के बाहर जलसे में कह दिया पीपल्स पार्टी जिंदाबाद। जरदारी साहब कराची में कहा, जरदारी साहब जो हैं वो मेरे वालिद की जगह है, मुझे बेटी की तरह समझते हैं। और उसके बाद जो है फिर आसिफ अली जरदारी साहब ने पीडीएम के मुख्तलिफ इजलासों में, मीटिंग्स में मियां नवाज शरीफ साहब को कहा मियां साहब वापस आ जाएं, तो हेडलाइंस में ऐसी की तैसी कर दी, फिर निकल गए। फिर उसके बाद बिलावल भुट्टो ने मरियम नवाज शरीफ के लिए कह दिया कि मेरी पार्टी का जो वाइस प्रेसिडेंट है वो उनकी पार्टी के वाइस प्रेसिडेंट को जवाब दे देगा, मैं जवाब नहीं देता, मैं चेयरमैन हूं अपनी पार्टी का। तो बिलावल ने अपना लेवल और मरियम का लेवल, इस बारे में भी मीडिया को खबर दे दी और हमेशा ऐसी की तैसी की। आज बिलावल ने फिर काम दिखाया है। अभी घर गए थे आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो जरदारी, रुखसाना बंगश साहिबा, हसन मुर्तजा साहब, ये लोग गए और जाकर वहां मुलाकात की। तवील मुलाकात हुई, हेडलाइंस बनी, सब कुछ हुआ और मियां शहबाज शरीफ साहब मेजबान थे। मियां शहबाज शरीफ साहब ने बुलाया था। घर से वापस आने के बाद बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज फिर मियां नवाज शरीफ की टिका के इज्जत अफजाई कर दी है। बिलावल ने आज जलसे से खिताब में कहा है कि हम तो कहीं भागे भी नहीं है। हुकूमत को कहा पकड़ सकते तो पकड़ लो। बिलावल हुकूमत को चैलेंज कर रहे हैं ना कि खान साहब आप में हिम्मत है तो असेंबलियां तोड़ दें, अवाम पर एतमाद है तो आ जाएं और इलेक्शन लड़ लें, अभी हिम्मत है तो तोड़ दें। तो हुकूमत को ललकारने के साथ साथ एक ही मिशन पर हैं, हुकूमत को ललकार रहे हैं, इमरान खान को ललकार रहे हैं। यही काम नून लीग और पीडीएम भी कर रही है। लेकिन बिलावल दरमियान में मियां नवाज शरीफ की कई बार इज्जत अफजाई कर चुके। एक बार फिर की कि हम तो कहीं भागे भी नहीं है, पकड़ सकते हो तो पकड़ लो। अब ये काम कौन दिखा रहा है? मियां शहबाज शरीफ साहब जो बात करते हैं, जमात में जब उनकी कच्ची हो जाती है तो मियां शहबाज शरीफ साहब ऐसा काम दिखाते हैं कि उसके बाद पीपल्स पार्टी को मौका मिलता है कि वो बड़े भाई की इज्जत अफजाई कर दे। ये मियां शहबाज शरीफ साहब गलतियां कर रहे हैं या मियां शहबाज शरीफ साहब भड़ास निकाल रहे हैं, मौका दे रहे हैं, क्या कर रहे हैं ये समझना पड़ेगा। और इसको भी कोई मियां शहबाज शरीफ साहब का प्रोफेसर जैसा प्रोफेसर समझा सकता है या जरदारी साहब जैसा प्रोफेसर समझा सकता है। हम तो तालिब इल्म हैं मैदान सियासत के। लेकिन बिलावल भुट्टो जरदारी ने एक बार फिर ठीक ठाक मियां नवाज शरीफ को निशाना बनाया और अभी बनाया जब यह कहा गया कि ठीक है बड़े मकसद के लिए मिल जाते हैं, इख्तिलाफात भुला देते हैं। और फिर उसके बाद दोबारा मियां नवाज शरीफ साहब टारगेट, ये बिलावल भुट्टो जरदारी ने कर दिया। उसके बाद मैं आपको बताऊं मुलाजिम अखबार, मियां नवाज शरीफ का, मियां शहबाज शरीफ का, शरीफों का मुलाजिम अखबार, बाकायदा उनके लिए ये कोई नाबीना जो टीवी ना देख सकता हो और सिर्फ सुन सकता हो वो भी बता देगा कि ये अखबार, ये ग्रुप क्या कर रहा है। अब रोजनामा जंग ने खबर लगाई और खबर में कहीं तस्करा नहीं है कि 18 फरवरी को मियां शहबाज शरीफ पर, हमजा शहबाज शरीफ पर फर्द जुर्म आयद हो जाएगी। यह इस मामले की अब तक की सबसे बड़ी खबर है। लेकिन उन्होंने कहा जी 18 फरवरी तक जमानत में तौसी हो गई है, यानी सुर्खरुई मियां शहबाज शरीफ साहब की, हमजा शहबाज शरीफ साहब की सुर्खरुई अपनी खबर से दिखानी है। एनसीए के मामले में कल जो मैंने आपको चीजें बताई, जो इरफान हाशमी ने, हमारे दोस्त ने बताई, आशिक शरीफ साहब ने अपने प्रोग्राम में एक डॉक्यूमेंट निकाल के दिखा दिया कि किस अकाउंट में कार्टर रक, ब्रायर क्लिफ, उसके बाद मकीनी इंटरप्राइजेस, कहां कहां कैसे कैसे पैसे आ रहे हैं, ये तफसीलात आ चुकी। लेकिन मियां नवाज शरीफ साहब, मियां शहबाज शरीफ साहब, हमजा शहबाज साहब, शरीफ खानदान सुरखरू, ये खबरें आपको रोजनामा जंग में, जियो में मुसलसल मिल जाएंगी। अब भी पूरी खबर में कहीं नहीं है। खबर में असल में क्या है, 18 फरवरी को फर्द जुर्म आयद हो रही है मियां शहबाज शरीफ साहब पर, कौमी असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ, हमजा शहबाज शरीफ साहब पर, उनके बेटे पंजाब असेंबली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ। इन पर 18 फरवरी को वैलेंटाइंस डे के 4 दिन बाद
یوم محبت کے 4 دن بعد 4 دن کی چاندنی ہوگی اور 18 فروری کو فرد جرم عائد ہو جائے گی ان لوگوں پر. وکیل کوئی تگڑم لڑا سکتے ہیں کہ پھر فرد جرم عائد نہ ہو, بات آگے لے جائیں, لیکن 18 فروری کو فرد جرم عائد ہو جائے گی. اور یہ جو جعلی اکاؤنٹس کیس ہے, جو منی لانڈرنگ کیس ہے, اس میں پھر معاملہ آگے بڑھے گا. ابھی تک تو ہم یہ دیکھ رہے تھے کہ 8 مہینے ہو گئے غلط عدالت میں کیس چل رہا تھا اور اس میں ان کو توسیع مل رہی تھی, ان کی ضمانتوں میں توسیع ہو رہی تھی. اب صحیح عدالت میں کیس چلا ہے اور اب 18 فروری تک کی توسیع ہے. اس کے بارے میں بھی کوشش کی گئی کہ توسیع نہ ہو, لیکن بہرحال توسیع ہو گئی ہے اور اب خصوصی عدالت نے کہا کہ 18 فروری کو آپ پر فرد جرم عائد ہوگی. میاں شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز دونوں ذاتی حیثیت میں موجود ہوں, ان کے سامنے فرد جرم عائد کی جائے گی. جو 45 بینک اکاؤنٹس ہیں ان کی تفصیلات ایف آئی اے نے جمع کرا دی ہیں. چپڑاسی, مقصود چپڑاسی, اس کے بعد مسرور انور, باقی دیگر لوگ, ایک اکاؤنٹ سے پیسے آ رہے ہیں میاں شہباز شریف کے, حمزہ شہباز کے, ان کے اکاؤنٹس میں پیسے جا رہے ہیں, سلیمان شہباز کے اکاؤنٹ میں پیسے جا رہے ہیں. جو مسلم ٹاؤن موڑ پر مسلم کمرشل بینک ہے, میاں منشا کا بینک, اس میں ان کے اکاؤنٹ میں پیسے جا رہے ہیں. ملک سے باہر وہ لوگ جو زندگی میں کبھی پاکستان سے باہر نہیں گئے, وہ پاکستان کے باہر سے ان کے لیے پیسے بھجوا رہے ہیں. یہ اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. یعنی ایک شخص کہے مجھے نہیں پتا جی مقصود چپڑاسی کے اکاؤنٹ میں 4 ارب روپے کیسے آ گئے, اور پھر اس کے بعد جو ہے اس کے خاندان کی, اس کی اہلیہ کے خاندان, اس کی اہلیہ کی, اس کے خاندان کے دیگر لوگوں کی جائیدادیں خریدی جا رہی ہیں ان پیسوں سے. یہ تمام چیزیں سیدھی ثابت ہو رہی ہیں. کتنے کی ڈیوٹی لگی, پھر اس کے بعد وہ پیسے کہاں گئے, کہاں آئے, یہ تمام چیزیں ٹرانزیکشنز کے ساتھ موجود ہیں. تو اب جو ہے تینوں کے کیے کی تفصیلات ایف آئی اے نے جمع کرا دی ہیں. کہا یہ جا رہا ہے کہ اس میں مرکزی ملزم ہیں میاں شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز شریف صاحب. ان کا دفاع کیا ہے, یہ عدالت میں کہتے ہیں جناب یہ دیکھیے چائنا نے مجھے خط بھیجا ہے کہ آپ نے بڑے اچھے کام کیے, آپ نے بڑے تیز کام کیے, اپنے عہد میں آپ بیمار ہوئے اور آپ کی بیماری پر ہم آپ کو خط بھیجتے ہیں کہ آپ اللہ تعالیٰ آپ کو جلد شفا دے, لیکن کیا اچھے کام کیا آپ نے. آپ تیزی سے جو ہے وہ پل بنا رہے تھے, میٹرو بنا رہے تھے, سڑکیں بنا رہے تھے, پیسے بھی بنا رہے تھے. یہ اس خط میں نہیں لکھا. اچھا, پھر اس کے بعد وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی این سی اے کا فیصلہ دیکھ لیں. اب یہاں پر تفتیشی حکام کہہ رہے ہیں کہ این سی اے کے فیصلے کا, وہاں کے این سی اے کے فیصلے کا یہاں سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن بہرحال میاں شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ بین الاقوامی طور پر انٹرنیشنل صادق اور امین, وہ کہتے ہیں کہ وہاں کا فیصلہ دیکھ لیں. تو اب فرد جرم عائد ہوگی, کیس آگے بڑھے گا. ماہرین یہ کہتے ہیں کہ اس میں اگر جو فریم ورک ہے اس کے مطابق یہ کچھ 3 سے 6 ماہ میں فیصلہ ہو جائے گا. میاں شہباز شریف صاحب کو 7 سال کی سزا ہو سکتی ہے, حمزہ شہباز کو 7 سال کی سزا ہو سکتی ہے, اور ان کی جائیدادیں ضبط ہو سکتی ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ان لوگوں کو جرمانے بھی ہو سکتے ہیں. یہ تفصیلات ہیں ان کی ممکنہ سزاؤں کی. اور میں آخر میں آپ کو بتا دوں, اسحاق ڈار صاحب جو ابھی کچھ دن پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ الحمدللہ عدالت نے ہمارے حق میں فیصلہ دے دیا ہے, اور یہ جو حکومت کہہ رہی تھی کہ جی ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا جائے, دیکھیں جی ہمارے حق میں فیصلہ آ گیا ہے. تو حکومت نے درخواست واپس لے لی تھی اور کہا تھا کہ جناب آپ جو ہے وہ آ جائیں, حلف لے لیں, آپ حلف لے لیں, مقررہ مدت ہے, اس میں حلف نہیں لیں گے آپ تو پھر آپ کو ہم نئے قانون کے مطابق ڈی نوٹیفائی کر دیں گے, اور اس کے بعد وہاں پر نیا بندہ آئے گا انتخاب کے نتیجے میں. اب اسحاق ڈار صاحب نے خط لکھ دیا, پہلے تو وہ کہتے ہیں الحمدللہ, اب وہ خط لکھ دیا انہوں نے کہ میں حلف لینا چاہتا ہوں. ایک لمبے عرصے سے ملک سے باہر موجود اسحاق ڈار صاحب حلف نہیں لینا چاہتے تھے, اب حلف لینا چاہتے ہیں. کہتے ہیں جی یو کے میں جو ہمارا ہائی کمیشن ہے وہاں کسی کو ڈیزگنیٹ کر دیں, وہ حلف لے لے, مجھ سے ورچوئل حلف لے لیں, ویڈیو لنک کے ذریعے حلف لے لیں, سپریم کورٹ میں اس کا انتظام ہے. میں حلف لینا چاہتا ہوں, میں سینیٹر بننا چاہتا ہوں, میرا علاج چل رہا ہے, میں پاکستان نہیں آ سکتا, میں نیلسن کے علاقے میں کوئی 255 کلومیٹر دور فیکٹری دیکھنے جا سکتا ہوں نواز شریف صاحب کے ساتھ, میں پورے 8-8 گھنٹے کے جو جلسے ہیں وہ اٹینڈ کر سکتا ہوں, لیکن پاکستان نہیں آ سکتا. مجھ سے بطور سینیٹر حلف لے لیا جائے اور میں سینیٹر بننا چاہتا ہوں, یہ سیٹ مسلم لیگ نون کے پاس سے نہ جائے. یہ اب اسحاق ڈار صاحب نے خط لکھ کر بتا دیا. حکومت کا جواب بھی سامنے آ جائے گا اور ہمارے سامنے چیزیں بھی آ جائیں گی. میرا یہ خیال ہے کہ اس کیس میں اگر حکومت کہے گی کہ یہ نہیں ممکن, تو اسحاق ڈار صاحب پھر اس سلسلے میں عدالت جائیں گے اور کہیں گے نہیں جی حکومت کو اس بات کا پابند کیا جائے کہ مجھ سے حلف ورچولی لے لیا جائے. ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویلاگ میں.